अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रफ़ीक भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन मोहतरम, आप भी जानते हैं कि दुनिया में या ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान में क्या बातें, न्यूज़ और तरह तरह की जितनी भी है यूट्यूब है, वो सब यही बयान कर रहे हैं। यही उनका मंजर है, एक मंदिर जो इस्लामाबाद में बन रहा है। इसी पर बहस मुबासे हो रहे हैं। बहरहाल हर इंसान की एक बात ये है कि वो इंसान जो है वो अपने ख्याल और अपने जज्बात के मुताबिक सोचता है, लेकिन एक बात पूरी तरह सच है और इसको होना ही चाहिए, चाहे वो दुनिया के किसी भी खित्ते में और किसी दुनिया के हिस्से में वो उसको कानून इजाज़त देता है कि अपने मज़हब की वो पैरवी कर सकता है और अपने मज़हब के तौर पर जो जो ज़रूरतें हैं, वो जो वक्त हाकम या वो मुल्क है वो उसको मुहैया करने में पूरी मदद करनी चाहिए। ये कानून है। मैं बरतानिया की बात करता हूँ कि यहाँ पर हम लोग, एक वक्त था कि हम किसी घर को ख़रीद कर अब उसको कन्वर्ट कर लेते थे, एक मस्जिद के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर देते, वहीं नमाजें, वहीं सब कुछ होता था। लेकिन गवर्नमेंट जो थी वो हमें मदद नहीं करती थी, पैसा नहीं देती थी कि हम ख़रीद कर हम मस्जिद को कन्वर्ट करें या मस्जिद बनाएं। ये हमारे ऊपर था कि हम अगर इबादत करना चाहते हैं, अपने दीन पर रहना चाहते हैं, तो हमें ये चाहिए था कि हम उसका बंदोबस्त करते। लेकिन इन लोगों का, गवर्नमेंट का कोई इतराज़ नहीं था। फिर एक वक्त आया जहाँ पर एक जो चर्च थे वो कन्वर्ट हुए अपने मसाजिद में, और एक और भी वक्त आया कि वहाँ पर एक बड़ी बड़ी आलीशान मस्जिदें तैयार हुई अलग। और आज जो बरतानिया में जो वक्त जा रहा है कि हर कोने में जैसे कि एक गली के किनारे पर एक शॉप होती थी, इसी तरह की तो मदरसे और मसाजिद भी कायम दायम हैं, लेकिन कोई इतराज़ नहीं किसी को। लेकिन पाकिस्तान में इतना शोर और गुल, ऐसा लगता है कि ये कानून से वाकिफ़ ही नहीं है। कानून क्या होता है इससे वाकिफ़ नहीं है। ये अलग बात है कि पहले देखना चाहिए कि अगर हम एक ज़मीन अगर गवर्नमेंट देती है, अगर देना चाहे तो देना चाहिए उसे। वो देखे कि अक्सरियत कितनी है उस मज़हब पर चलने वाले, उस मज़हब पर कायम रहने वाले कितने लोग हैं, उसको सामने रख कर ज़मीन का इंतखाब करना चाहिए। ये नहीं है कि 50, 60 या 500 आदमी है और उसके मुताबिक जो है इतनी बड़ी ज़मीन दे दी जाए जो कि वो खामखा आलीशान वो पैसा खर्च किया जाए। ये नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट को पैसा नहीं खर्च करना चाहिए। अगर जो वहाँ पर लोग हैं उनके लिए एक ज़मीन मुहैया की जा सकती है और उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो लोगों की होती है कि जो लोग वहाँ रहते हैं और वो उस पर कायम रहना चाहते हैं, अपने दीन पर कि अपने दीन की वो उस पर चलना चाहते हैं, तो वो खुद इंतज़ाम करें। लेकिन ये अलग बात है, ये ज़रूर बात है कि गवर्नमेंट जो है किसी भी, चाहे मिनॉरिटी हो या जो भी हो, उसको वो रोक नहीं सकते, बल्कि उसके लिए अगर जितनी मदद दरकार हो सकती है तो वो होनी चाहिए। लेकिन हमारे जो लोग हैं वो एक मुसलमान की हैसियत से देखते हैं, अपने अपने मज़हब जो होते हैं, लेकिन अपना अपना मज़हब होता है, अपना अपना। आप अगर जो भी करेंगे, बताएंगे उनको, तो वो मानने वाले तो नहीं है। आपका ये फ़र्ज़ ये है कि आप उनको बताएं अपने मज़हब के बारे में, तबलीग करें। बस आपका आपका हमारा काम यही है।
آگے کوئی مانے یا نہ مانے، آپ کوئی دروگا تو نہیں لگے ہوئے. تو اس لیے بات یہ ہے کہ کم از کم وہاں پر اگر وہ لوگ اکثریت میں، مجھے نہیں معلوم کہ وہاں پر میں تو سمجھتا تھا کہ شاید کوئی اسلام آباد کی جگہ میں کوئی ہندو بھی نہیں ہوگا، لیکن سندھ میں تو بہت ہندو ہیں. تو وہاں پر جو ہے ان کے لیے ایسے مواقع مہیا کرنے چاہیے. لیکن اسلام آباد میں اگر ہیں بھی تو بہت کم تعداد میں ہیں. تو ان کے لیے اتنا عالی شان جس کا میں نے نقشہ دیکھا ہے یا کیا ہے، یہ ایسا تو یہ تو بہت بڑی زیادتی ہے ملک کے ساتھ کہ اتنا خرچہ کیا جائے، جب کہ عام آدمی جو ہے غربت کی وجہ سے مرے جا رہا ہے روٹی کی وجہ سے، اور بلڈنگیں تعمیر کی جائیں. یہ تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. بہرحال اتنی بات ضرور ہے کہ ہمیں اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ یہ قانون ہے، ورلڈ قانون ہے، اور ان قانون پر ہمیں چلنا چاہیے، چاہے ہمیں پسند ہو یا نہ ہو. تو دوسری بات یہ ہے کہ انسان پہلے انسان ہونا چاہیے، بعد میں وہ کوئی مذہب کا جو بھی اختیار کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. یہ اس کی اپنی مرضی ہے. آخرکار اللہ کے پاس ہی سب نے جانا ہے، تو اللہ فیصلہ کر دے گا. کسی کے ساتھ ظلم و زیادتیاں اور نفرت کرنا یہ کوئی میرے خیال میں اچھی بات نہیں ہے. نفرت نہ کریں، اللہ کے پاس ہم سب جائیں گے، اب وہاں فیصلہ ہو جائے گا. تو لہٰذا میں یہی یہ ایک ٹاپک چل رہا تھا، تو میں نے سوچا کہ میں بھی اس میں تھوڑا سا حصہ لے لوں. ہمارے جو مسلمان ہیں جہاں بھی ہیں بہت جذباتی ہیں، اور اس جذبات کی وجہ سے تو پاکستان کا ستیہ ناش ہو رہا ہے، اور یہ جذبات میں بہتے جا رہے ہیں. مسلمان جو ایک تاریخی بات ہے کہ عراق میں جب ایک وقت تھا کہ وہاں پر یہ ہمارے مسلمان جو تھے وہ بحث مباحثے میں شامل تھے، جیسے ہمارے ملکوں میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث مباحثے شروع ہو جاتے ہیں، اور جس کا کوئی مقصد نہیں ہے، خام خواہ انرجی کو ضائع کرنا ہے، نہ اس کا کوئی فائدہ ہے نہ کچھ. اس وقت عراق میں جو ہے تمام علماء آپس میں یا ہمارے مسلمان جو تھے یہ بحث مباحثے میں تھے کہ کوا جو ہے حلال ہے یا حرام ہے، اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے. تو وہاں پر جو اپنا کیا نام تھا اس کا جس نے تباہ و برباد کر دیا عراق کو، تو اس نے جناب کتابیں جلا دی، سب کچھ کر دیا، بلکہ یہاں تک کہ وہ انڈیا تک پہنچا، وہاں پر اس نے حکومت کی. تو لہٰذا کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو خواہ مخواہ اس کو بحث مباحثے میں شامل کرنا، یہ بھی تو کوئی خاص سمجھ میں نہیں آتی. کیوں اپنی جو ہے بیکار باتوں میں اپنی انرجی کو زیادہ اس کو خام خواہ ضائع کرنا. تو بات یہ ہے کہ ہمیں اکثر جو چیزیں ہیں جو ملک میں ہمیں ضرورت ہے اس پر ہمیں بحث بھی کرنی چاہیے، اور جو خاص کر کرپشن، ظلم و زیادتی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں کوششیں کرنی چاہیے، نہ کہ خام خواہ ایک چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر بس ایک دوسرے پر حملے اور ایک دوسرے پر کو گال گلوچ، یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اسی لیے انسان پیچھے جاتا ہے، آگے نہیں جاتا. تو لہٰذا جو خاص باتیں ہیں جو ملک کی ترقی کے لیے اس پر غور کریں اور اس پر کوشش کریں. لہٰذا میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور آپ کے لیے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں اپنے نیکی کے راستے پر ہی رکھے اور توفیق دے ہمیں، اور ہماری حفاظت، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور کرونا جیسی بیماریوں سے ہمیں محفوظ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.